बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनेंशियल सोल्यूशन यूट्यूब चैनल से मोहम्मद इरफान आपसे मुखातिब हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल सारे के सारे म्यूचुअल फंड ओपन एंड हैं। पहले होते थे क्लोज एंड, कि जब आप पैसा इन्वेस्ट कर लेते थे तो आपके लिए ये इतना आसान ही होता था कि आप अपना पैसा किसी भी टाइम निकलवा सकें। लेकिन आजकल सारे के सारे तकरीबन म्यूचुअल फंड जो हैं वो ओपन एंड है कि जब चाहें आप अपनी मर्जी के मुताबिक जितना चाहें पैसा इन्वेस्ट करें और जब चाहें अपने पैसे को निकलवा लें, म्यूचुअल फंड को रिडीम करवा लें। क्या आपने म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है और आप अपना पैसा निकलवाना चाहते हैं? तो आज मैं आपको वो 5 वजूहात बताऊंगा कि म्यूचुअल फंड के अंदर से पैसा कब निकलवाना चाहिए। वो कौन सा ऐसा टाइम है कि जब आपको म्यूचुअल फंड से पैसा निकलवाना चाहिए, या वो कौन सी ऐसी वजूहात हैं कि जिनकी बिना पर आपको म्यूचुअल फंड से पैसा निकलवा लेना चाहिए। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, आप बहुत कुछ जान जाएंगे कि आपको म्यूचुअल फंड से पैसा कब निकलवाना चाहिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हम म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा इन्वेस्ट क्यों करते हैं। क्योंकि हमारे पास इतना सरमाया नहीं होता, या इन्वेस्टमेंट नहीं होती, या सेविंग नहीं होती कि हम लमसम पैसा किसी जगह पे इन्वेस्ट करके अच्छा मुनाफा कमा लें या अपने पैसे को ग्रो कर लें वक्त के साथ साथ, इन्फ्लेशन के साथ साथ। तो हमारे पास म्यूचुअल फंड और स्टॉक मार्केट दो ही ऐसे ऑप्शन बचते हैं कि हम हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा बचा के इसमें इन्वेस्ट करें और उसके ऊपर अच्छा मुनाफा हर महीने हासिल करते जाएं, ताकि वक्त के साथ साथ जो इन्फ्लेशन हमारे पैसे को डीवैल्यू कर रही है उसको हम मीट कर लें। हम इन्फ्लेशन रेट को मीट करते हुए अपने पैसे की ताकत को बहाल करते चले जाएं। लेकिन इस सारी इन्वेस्टमेंट के दौरान बहुत सारे लम्हात ऐसे आते हैं कि हम फिर फोर ये फैसला करने पर मजबूर हो जाते हैं कि हम पैसा म्यूचुअल फंड से निकलवा लें। बाद बात ऐसे हालात होते हैं कि हमें फिर फोर पैसे की जरूरत पड़ जाती है। बाद बात ये होता है कि म्यूचुअल फंड बेनिफिट देने की बजाय उसके अंदर लॉस होना शुरू हो जाता है। बाद औक़ात ऐसी पोजीशन भी बन जाती है कि स्टॉक मार्केट ही क्रैश कर जाती है। तो हम इस चीज़ का डिसीजन नहीं कर पाते कि हम पैसा निकलवाएं या इसके अंदर पैसा इन्वेस्ट करें। तो इस तमाम तर सूरत हाल के अंदर बाद औक़ात हम ये फैसला नहीं कर पाते कि हमें इन्वेस्टमेंट जारी रखनी चाहिए या अपना पैसा निकलवा लेना चाहिए। तो इसी बात को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहली बड़ी वजह कि आपको म्यूचुअल फंड से पैसा क्यों निकलवाना चाहिए, वो ये कि आपका जो टारगेट है, जो आपके गोल्स हैं वो पूरे हो चुके हैं और आपको पैसा निकलवा लेना चाहिए। मिसाल के तौर पर आपने ये गोल सेट किया कि मैंने ये बिल्डिंग बनानी है, मैंने ये कारखाना ख़रीदना है, मैंने हाउस बनाना है, मैंने गाड़ी ख़रीदनी है, या मैंने हज पे जाना है, या कोई भी ऐसा टारगेट जो आपने सेट किया हुआ है अपनी इन्वेस्टमेंट के टाइम, कि मैंने इन्वेस्टमेंट शुरू ही इसलिए की है कि मैंने फलां काम करना है और इस टेन्योर के अंदर करना है। जब वो टारगेट आप हासिल कर लेते हैं, जब वो आप टारगेट पूरा कर लेते हैं, आप अपने गोल को अचीव कर लेते हैं, तो आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं बचता कि आप उस इन्वेस्टमेंट को जारी रखें। मिसाल के तौर पर आपने गोल सेट किया कि मैंने इस घर को रेनोवेट करना है, उसके लिए मुझे 15 से 20 लाख रुपया या 5-7 मिलियन की ज़रूरत पड़ सकती है। तो आपने हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। आपको मुकर्रर टाइम के ऊपर ये पता चल गया कि मेरी जो रिक्वायर्ड रकम है 5-7 मिलियन या 10 मिलियन, 1 करोड़ रुपया, जो भी आपका टारगेट है, हदफ है, वो आप पूरा करने में कामयाब हो चुके हैं। तो सबसे पहले आप कहेंगे कि भाई मैंने अपना घर रेनोवेट करना है, घर को तामीर करना है। आप अपना पैसा निकलवा लेंगे, आप इस तरद्दुद में नहीं जाएंगे कि आपको आपका सरमाया कितना रिटर्न दे रहा है उस टाइम के अंदर, क्योंकि आपको पैसे की ज़रूरत है। आपने इन्वेस्टमेंट शुरू ही इस बिना पे की थी कि आपने घर को रेनोवेट करना है, या घर को बनाना है, या प्रॉपर्टी को खरीदना है, या अपने बिजनेस को एक्सपैंड करना है। तो आप किसी भी चीज़ को सोचे बगैर आप अपना पैसा निकलवा लेंगे। याद रखें, मुनाफा कमाना और टारगेट को पूरा करना, ये दोनों चीज़ें अलग हैं। आपने एक इन्वेस्टमेंट की कि मैंने इसके ऊपर मुनाफा कमाना है, दूसरी इन्वेस्टमेंट आपने इसलिए की कि मैंने अपना टारगेट पूरा करना है। तो जब आपका टारगेट पूरा हो जाएगा तो इस चीज़ के कतई नज़र कि आपकी इन्वेस्टमेंट इस वक्त आपको क्या रिटर्न दे रही है, आप अपना पैसा निकलवा लेंगे। तो ये आपका राइट टाइम के ऊपर राइट डिसीजन होगा कि आप म्यूचुअल फंड से पैसा निकलवा लें। म्यूचुअल फंड से पैसा निकलवाने की दूसरी बड़ी वजह वो ये कि आपका फंड जो है आपके सरमाए के ऊपर वो कारकर्दगी नहीं दे रहा, वो एफिशिएंसी नहीं दे रहा, वो प्रॉफिट नहीं दे रहा जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। प्रॉफिट तो दरकिनार, आप उसके ऊपर लॉस बियर कर रहे हैं। तो कोई भी इन्वेस्टर ये नहीं चाहेगा कि उसकी लगाई हुई इन्वेस्टमेंट, लगाए हुए पैसे के ऊपर वो लॉस बियर करे।
تو کوئی بھی انویسٹر کسی بھی ٹائم اس چیز کا رسک لیے بغیر کہ مارکیٹ کے تناظر کے اندر کاربر کے ریٹ کم ہونے کے اندر یا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اسٹریٹجیز چینج ہونے کے اندر جو بھی امپیکٹ آ رہے ہیں اس کی کارکردگی کے اوپر میوچل فنڈ کی، تو اس کا حصہ، اس کا لاس کا حصہ اس کے انویسٹمنٹ کے اوپر ہے۔ تو ہر ذی شعور بندہ جب یہ دیکھے گا، یہ محسوس کرے گا کہ اس کی انویسٹمنٹ کے اوپر مسلسل 2 مہینے، 3 مہینے یا 4 مہینے تک لاس ہو رہا ہے، تو وہ اپنی انویسٹمنٹ کو یا اپنے سرمائے کو وہ زیادہ دیر تک وہاں پہ ہولڈ نہیں رکھے گا، وہ وہاں سے اپنا پیسہ نکلوا لے گا۔ تو یہ اس کا دوسرا رائٹ ڈیسیجن ہوگا رائٹ ٹائم کے اوپر کہ وہ اپنا پیسہ نکلوا لے۔ میوچل فنڈ سے پیسہ نکلوانے کی تیسری بڑی وجہ کہ آپ کو میوچل فنڈ سے پیسہ کیوں نکلوا لینا چاہیے۔ ایک پول کے تمام انویسٹر بشمول فنڈ مینیجر ایک ہی پیج پہ ہوتے ہیں، ان تمام تر کے ذہن ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہوتے ہیں۔ فنڈ مینیجر اس پول کے تمام انویسٹر کا پیسہ اچھے طریقے سے انویسٹ کر کے اسے اچھا منافع لے کے دے رہا ہوتا ہے کہ جب آپ فیل کریں کہ آپ کا فنڈ مینیجر چینج ہو گیا، اس کی وہ سکل نہیں ہے کہ آپ کے پیسے کو اچھی جگہ پہ انویسٹ کرے۔ جب بھی کسی میوچل فنڈ کا فنڈ مینیجر چینج ہوتا ہے تو تمام پول کے انویسٹر کی توجہ اس کے اوپر لگی ہوتی ہے کہ ہمارا جو پہلا فنڈ مینیجر تھا وہ ہمیں کتنا منافع لے کے دے رہا تھا، یہ جو نیا فنڈ مینیجر آیا ہے اس کی سکلز کیا ہے، کیا یہ ہماری سرمایہ کاری کو، ہمارے پیسے کو وہاں پہ انویسٹ کر کے اچھا منافع لے کے دے رہا ہے، یا وہ کسی ایسی ادر انلیگل ایکٹیویٹی کے اندر پیسہ انویسٹ کر کے ہمارے پیسے کو ڈاؤٹ فل بنا رہا ہے۔ تو ان تمام تر صورتحال کے اندر یہ بھی چیز سامنے آتی ہے کہ جو آپ کا نیا فنڈ مینیجر ہے وہ آپ کے پیسے کو اچھی جگہ پہ انویسٹ کر کے وہاں سے اچھا منافع نہیں لے کے دے رہا۔ تو یہ بھی آپ کا تیسرا رائٹ ڈیسیجن ہوگا رائٹ ٹائم کے اوپر کہ آپ میوچل فنڈ سے پیسہ نکلوا لیں۔ میوچل فنڈ سے پیسہ نکلوانے کی چوتھی بڑی وجہ کہ آپ کو میوچل فنڈ سے کیوں پیسہ نکلوانا چاہیے یا کب نکلوانا چاہیے، وہ یہ کہ جب آپ دیکھیں کہ مارکیٹ کے اندر کسی انویسٹمنٹ کی، کسی پول کی اوور ویلیویشن ہو رہی ہے، وہ اچھا ریٹرن دے کے دے رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آنے والے وقت کے اندر، چند ہی مہینوں کے اندر، چند ہی ہفتوں کے اندر، دنوں کے اندر کچھ انسرٹن چیزیں ہونے جا رہی ہیں۔ تو آپ کے پاس یہ آپشن ہوتا ہے کہ آپ اس ٹائم رائٹ ڈیسیجن کر کے اپنا پیسہ محفوظ کر لیں، چونکہ مارکیٹ کے اندر بے یقینی کی صورتحال کب پیدا ہو جائے یہ کسی کو اندازہ نہیں ہوتا۔ مارکیٹ کریش کر جائے یا قائبر کا ریٹ کم ہو جائے، اسٹیٹ بینک کی پالیسی کا اندازہ نہیں ہوتا ہے، تو اس چیز کا کسی کو بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ آنے والے وقت کے اندر کیا چینجز ہونے جا رہی ہیں۔ جب آپ کو لگے کہ آپ کے سرمایہ کے اوپر آپ نے اچھا منافع کما لیا ہے اور مارکیٹ کے اندر اوور ویلیوشن ہے انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے، تو آپ کو رائٹ ٹائم کے اوپر رائٹ ڈیسیجن کر کے میوچل فنڈ سے پیسہ نکلوا لینا چاہیے۔ میوچل فنڈ سے پیسہ نکلوانے کی ایمرجنسی کی صورت میں پانچویں بڑی وجہ یا پانچواں ایسا ٹائم کہ آپ میوچل فنڈ سے فی الفور پیسہ نکلوا لیں، وہ یہ ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ آپ کی لائف کے اندر کوئی بے یقینی کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے، کوئی انسرٹن چیز ہو جاتی ہے، اللہ نہ کرے آپ کی جاب چلی جاتی ہے، آپ کی گاڑی ہٹ ہو جاتی ہے، تو آپ پہلے ہی اس چیز کے اوپر تیار نہیں ہیں یا آپ کے پاس اتنا فنڈ نہیں ہے ایمرجنسی کی صورت میں کہ آپ اس انسرٹن چیز سے نمٹ سکیں۔ اس کے اوپر بھی میں نے ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائی ہے ایمرجنسی فنڈ کے اوپر، وہ میرے یوٹیوب چینل کے اوپر اپلوڈ ہے، اس کا میں لنک آپ کو ڈسکرپشن کے اندر دے دوں گا، اس کو بھی دیکھیے گا کہ ایمرجنسی فنڈ کیوں ضروری ہے، یہ کتنا ہونا چاہیے، یہ کہاں پہ رکھنا چاہیے اور یہ کس لیول تک ہونا چاہیے۔ یہ ایک ڈیٹیل ویڈیو ہے، اس کو بھی دیکھیے گا تاکہ آپ بھی اپنی لائف کے اندر کسی بھی بے یقینی ایمرجنسی کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پہلے طور پہ مینٹلی طور پر اور فائنینشلی طور پر ریڈی ہوں۔ تو بات کر رہا تھا ایمرجنسی، میوچل فنڈ کے لیے ایمرجنسی۔ اگر آپ کی خدا نخواستہ جاب چلی جاتی ہے، آپ کے پاس اتنا فائنانس نہیں ہوتا، آپ کے پاس اتنا سرمایہ نہیں ہوتا، یا آپ کے پاس اتنا کیپٹل نہیں ہوتا کہ آپ اپنے روزمرہ کے معاملات، روزمرہ کی زندگی کے جو اخراجات ہیں وہ بآسانی پورے کر سکیں، تو اس ساری پوزیشن کے اندر آپ کو میوچل فنڈ کے اندر کی ہوئی انویسٹمنٹ نظر آتی ہے۔ تو یہ بھی آپ کا رائٹ ٹائم کے اوپر رائٹ ڈیسیجن ہوگا کہ آپ اپنی فل فور کی یا ایمرجنسی کی یا ریگولر بیسس کے اوپر جو ایمرجنسی ہے اس سے نمٹنے کے لیے آپ اپنا پیسہ نکلوا لیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں آپ کے سامنے کہ میوچل فنڈ سے پیسہ کب نکلوانا چاہیے، کیوں نکلوانا چاہیے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔